अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस क्लास में हम पारा 8 के 12वें रुकू की मश्क करेंगे, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस्समाइ वला यदखुलूनल जन्नत हत्ता यलिजल जमलु फी सम्मिल क़ियात वकज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन। यहाँ नून पर तशदीद थी तो हमने गुन्ना किया, यहाँ जीम पर जज़म सकून है तो खलखला किया, यहाँ जीम पर जज़म सकून है तो गुन्ना किया। हमने जज़म सकून है तो खलखला किया। अब समझिए गुन्ना क्या होता है और खलखला क्या होता है। नाक में थोड़ी देर आवाज़ को छिपाना गुन्ना कहलाता है। गुन्ने की वजह से ही हमने इसको पढ़ा जन्नत हत्ता करके हमने इसको पढ़ा, लेकिन गोलता पर वक्फ करते हैं तो वह साकिन हा बन जाती है। इसीलिए अभी मैं आपको गुन्ना का एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो मैंने इसको इस तरह पढ़ा जन्ना, नून पर गुन्ना किया। वहीं आवाज़ का लौटना हमारा खलखला करना कहलाता है। यहाँ पर हमने अगर हम तवा पर वक्फ मुतलक की अलामत तवा इस पर वक्फ करेंगे तो ये तवा से वक्फ से पहले ता आ रही है, तवा आ रही है। इस तवा पर वक्फ करने के लिए हम क्या करेंगे, ये भी हमारे हुरूफ खलखला में से है। जज़म देकर सांस तोड़ेंगे तो क़ियात, ख़ियात, ये तवा का की आवाज़ का लौटना हमारा खलखला कहलाएगा। वहीं यहाँ जीम की आवाज़ों का लौटना भी हमारा खलखला करना कहलाएगा। ये क़ाफ़ तवा बा जीम दाल ये हमारे हुरूफ खलखला में से हैं, जिनका मजमू ख़ुतूब जिद्दिन कहलाता है। लहुम मिन जहन्नम मिहादुन व मिन फ़ौक़िहिम गवाशिन व कज़ालिका नजज़िज़ ज़ालिमीन। यहाँ पर जीम पर जज़म सकून था तो हमने खलखला किया। यहाँ पर या साकिन से पहले ज़ेर है तो एक अलिफ़ की मिक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ेंगे, क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर होने पर या हमारी हुरूफ़ मद्दा बन जाती है। और हुरूफ़ मद्दा को पढ़ने का तरीक़ा ये है कि एक अलिफ़ की मिक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ते हैं। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति ला नुकल्लिफ़ु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा। आइन को साफ ज़ाहिर कीजिए। हा सीने से पढ़ी जाने वाली हा है, ये दो चश्मी, इसको हा करके हमें वुस्अहा इस तरह हमें इसको ज़ाहिर करना है, प्लस हुरूफ़ मद्दा की अदायगी भी करनी है। वुस्अहा खींच कर हमें इसको पढ़ना है। आगे देखिए, उलाइका अस्हाबुल जन्नति हुम फ़ीहा खालिदून। वाव साकिन से पहले पेश है तो वाव हुरूफ़ मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर है तो या हुरूफ़ मद्दा, नून पर तशदीद है तो पढ़ने में इसको गुन्ना होगा। और हुरूफ़ मद्दा में हम क्या करते हैं, एक एक अलिफ़ की मिक़दार के बराबर इसको खींच कर पढ़ते हैं। यहाँ फ़ा या ज़र फ़ी को एक अलिफ़ की मिक़दार के बराबर खींचेंगे, तो यहाँ दाल वापिश दू को एक अलिफ़ की मिक़दार के बराबर खींचेंगे। वनज़अना मा फ़ी सुदूरिहिम मिन ग़िल्लिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहार वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह। लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले क्योंकि ज़बर आ रहा है, इसलिए हमने लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पूरी यानी मोटा यानी मुँह भर के पढ़ा है। वहीं इसको लौला, लाम अलिफ ज़बर ला को 2.5 अलिफ़ की मिक़दार के बराबर हमने खींचा है। तो हुरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा क्योंकि दूसरे कलमे में है, इसीलिए इसको हम मद मुनफ़सिल के मद इसको कहा जाता है। और पढ़ने का तरीक़ा इसको ये कि 2.5 अलिफ़ की मिक़दार के बराबर हम इसको खींच कर पढ़ते हैं। लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिलहक़्क़ि वनूदू अन तिलकुमुल जन्नतु ऊरिस्तुमूहा बिमा कुन्तुम तअमलून। वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नारि अन क़द वजदना मा वअदना रब्बुना हक़्क़न फ़हल वजदतुम मा वअद रब्बुकुम हक़्क़ा
حقا. یہاں پر دال ساکن ہے، حروف قلقلہ ہے. یہاں دال ساکن ہے، حروف قلقلہ ہے. جب دال پر جزم سکون ہو تو کیا وہ ہوتا ہے کہ قاف تو با جیم دال یہ حروف قلقلہ میں سے ہیں. یہاں پر آواز ہماری لوٹتی ہے. قلقلہ کیا ہوتا ہے؟ آواز کا لوٹنا ہمارا قلقلہ کرنا کہلاتا ہے. جیسے کہ قد، قد یہ آواز کا لوٹنا ہے. د کی جو آواز نکلے، وجدنا، وجد یہ آواز کا لوٹنا ہمارا قلقلہ کرنا کہلاتا ہے. وہیں تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے فا رہا ہے تو اس حقن، حقن کے لاسٹ میں جو نون کی آواز آ رہی ہے حقن، اس پر ہم ایک ٹھہراؤ کرتے ہیں جس کو ہم اخفا کرنا کہتے ہیں. حقن فہل وجدتم، کیونکہ ہم نے ایسا میم ساکن کے بعد میم آ رہا ہے اور میم پر تشدید بھی ہے، اور نون یا میم پر تشدید ہوتی ہے تو غنہ ہوتا ہے. اسی لیے ہم نے یہاں پر کیا. غنہ کیا ہوتا ہے؟ ناک میں تھوڑی دیر آواز کو چھپانا ہمارا غنہ کرنا کہلاتا ہے. وجد تم اس ٹھہراؤ کو ہم جو ناک میں ہماری آواز جا رہی ہے اس کو ہم غنہ کرنا کہتے ہیں. قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. جب یہاں پر یہ چھوٹا والا میم ہوتا ہے، ننھا سا میم، تو 100% اس کے بعد با ہوتی ہے، اور اس قاعدے کو ہم اقلاب کا قاعدہ کہتے ہیں. اور پڑھنے کا طریقہ اس کو یہ ہے کہ اس جوائنٹ پر مؤذن جو پڑھا جاتا تو اب نون کا جو نون ہے وہ میم میں بدل جائے گا. مؤذن، ہم اس کو نم پڑھیں گے، نون کو میم سے بدل کر اخفا اور غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. مؤذن، ہم نے اس طرح سے اخفا اور غنہ کیا، اور اس کے قاعدے کا نام ہے اقلاب کا قاعدہ. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة کافرون. اس ہم نے ایواجا کو ایواجن اس لیے نہیں پڑھا کیونکہ دو زبر پر جب ہمیں وقف کرنا ہوتا ہے تو ایک زبر کے ساتھ ہمارا الف پڑھا جاتا ہے، اسی لیے ہم نے اس ایواجن کو پڑھا ہے ایواجا. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. یہاں پر بھی دیکھیے یہ ننھا والا میم ہے اور اس کے بعد ہماری با آ رہی ہے، تو بتائیے یہ کون سا قاعدہ ہے؟ جس طرح یہاں چھوٹے سے میم کے بعد با آ رہی تھی تو اقلاب کا قاعدہ تھا، سیم اسی طرح یہاں بھی ہمارے اقلاب کا قاعدہ ہے. اور پڑھنے کا طریقہ وہی کہ کلن، کلن کے لاسٹ میں جو نون کی آواز آ رہی ہے وہ میم میں چینج ہو جائے گی. کلن کی آواز کو ہم پڑھیں کلم، میم کی آواز آ جائے گی، اور اس کلم کے پڑھنے میں ہم اخفا بھی کریں گے اور غنہ بھی کریں گے. قاعدے کا نام ہے اخلاف کا قاعدہ. آگے دیکھیے. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. یہاں تو ہماری حروف قلقلہ میں سے ہے تو تو کی اس آواز کا لوٹنا ہمارا قلقلہ کرنا کہلاتا ہے، کیونکہ تو پر جزم سکون ہے اور یہ ہماری حروف قلقلہ میں سے بن جاتی ہے. یطمعون، عین کی آواز کو بالکل صاف ظاہر کریں. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. یا ساکن سے پہلے کیونکہ زیر ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا ہماری حروف مدہ بن جاتی ہے، اور میم یا زر می کو ہم ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. میم یا زر می قوم الظالمین. اسی کے ساتھ اب ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ رکوع میں. تب تک کے لیے آپ اپنی اس قاعدے کی مشق کیجئے، اس رکوع کی مشق کیجئے تمام قواعد کے ساتھ. جزاک اللہ خیرہ.